शब बारात की रात में 6 रकत नफिल नमाज पढ़ने का तरीका क्या है, नियत कैसे करनी है, कौन कौन सी सूरें पढ़नी होंगी और हमें इस नमाज से पढ़ने से फायदे क्या मिलेंगे। ये 6 रकत नफिल नमाज आज के दिन आपको पढ़नी है, यानी कि जैसे ही मगरिब की अजान होगी, आज मंगल का दिन है और 3 तारीख है, जैसे ही मगरिब की अजान होगी उसके बाद हम ये 6 रकत नफिल नमाज अदा कर सकते हैं। अब हमें कैसे करना है, पूरा प्रैक्टिकल तरीका आपको समझाऊंगा। एक एक बात नोट कर लीजिएगा, कॉपी पेन अपने पास रख लीजिएगा ताकि जो चीज मैं बोलूं वो फटाफट आप लिख लीजिएगा, ताकि आपके पास से वो चीज हट ना जाए। फिर आप बाद में जब नमाज पढ़ने खड़े होंगे तो फिर वीडियो ढूंढते फिरेंगे तो दिक्कत हो जाएगी। इसलिए कॉपी और पेन अभी लेकर बैठ जाओ और इस नमाज के पढ़ने के फायदे सुनकर हर साल आप शबे बारात की रातों में 6 रकत नफिल नमाज अदा जरूर करेंगे। अपने परिवार के लोगों को बताएंगे, अपने घर वाले लोगों को बताएंगे, अपने रिश्तेदारों को, अपने दोस्तों को जरूर बताएंगे इस नमाज के बारे में। इतने ज्यादा फायदे हैं, पहले नमाज का तरीका, उसके बाद इसके फायदे वीडियो के आखिर में आपको बताए जाएंगे। तो सबसे पहले हमें करना क्या है कि 2-2 करके हमें पढ़ना है। पहले 2 पढ़ेंगे, फिर उसके बाद 2 पढ़ेंगे, फिर उसके बाद 2 पढ़ेंगे। इस तरीके से 6 रकत नफिल नमाज हमारी यहाँ पर कंप्लीट होगी। कैसे होगी कि सबसे पहले हम जा नमाज पर खड़े हो जाएंगे। ये जो नमाज है ना, मर्द और औरत दोनों के लिए है, दोनों पढ़ सकते हैं। तो हमारे भाई जो मस्जिद में नमाज पढ़ने जा रहे हैं या फिर घर पर पढ़ रहे हैं, तो उनको करना क्या है कि सबसे पहले 2 रकत नफिल नमाज की नियत बांधनी। नियत इस तरीके से बांधनी है, नियत की मैंने 2 रकत नफिल नमाज दराजे उम्री बिल खैर की, वास्ते अल्लाह ताला के मुंह मेरा काबे शरीफ की तरफ अल्लाह अकबर कहकर कानों तक हाथ दे जाएंगे। फिर उसके बाद आप नियत बांध लेंगे। नियत जो है मैंने हिंदी में आपके सामने भी लगा दी है, अगर समझ में ना आई हो तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा ताकि आप इसको लिख लें। उसके बाद नियत बांधने के बाद सबसे पहले एक बार सना पढ़नी, ये आपके सामने स्क्रीन पे लगा दी, एक बार सना पढ़ेंगे। उसके बाद एक बार आपको सूरे फातिहा पढ़नी, ये भी स्क्रीन पर मैंने लगा दी सूरे फातिहा। उसके बाद एक बार सूरे इखलास आपको पढ़नी, ये देखिए आपके सामने सूरे इखलास लगी हुई है, इसको एक बार पढ़ लीजिएगा। उसके बाद जैसे कि आप आम नमाजों में रुकू और सजदा करते हैं वैसे ही रुकू और सजदा कीजिएगा। उसके बाद दूसरी रकात के लिए आप खड़े हो जाएंगे। अब दूसरी रकात में जब आप खड़े हो जाएंगे तो वहां पर आपको अब सना नहीं पढ़नी है, अब आपको एक बार सूरे फातिहा पढ़नी होगी। उसके बाद एक बार सूरे इखलास आपको पढ़नी होगी। फिर जैसे आप आम नमाज में रुकू और सजदा करते हैं वैसे ही रुकू और सजदा कर लीजिएगा। उसके बाद कायदे में बैठ जाइएगा। कायदे में जैसे हम आम नमाजों में पढ़ते हैं, जैसे कि अत्तहियात पढ़ते हैं, दुरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं और दुआए मासरा पढ़ते हैं, रब्बाना आतिना पढ़ते हैं, रब्बाना आतिना पढ़ते हैं, ये सारी चीजें हम पढ़ते हैं। उसके बाद हम सलाम फेर लेते हैं यहाँ पर। अब ये जो चीजें मैंने आपको बताई कि अत्तहियात देखिए आपके सामने ये लगा हुई है, इसको देख लीजिएगा। उसके बाद दुरूद इब्राहिमी मैंने आपके सामने ये लगा दी, इसको देख लीजिएगा। उसके बाद दुआए मासरा भी मैंने आपके सामने ये लगा दी है। फिर आपके सामने रब्बाना आतिना ये भी लगा हुई है। ये सारी चीजें मैंने लगा दी ताकि आपको याद रहना चाहिए। तो यहाँ पर हमारी 2 रकत नफिल नमाज कंप्लीट हो गई। अब हमें देखो नियत जो है ना वो अलग अलग करनी है, कहीं ये मत समझ लेना कि 6 की एक साथ एक सी करनी है नियत, ऐसा नहीं है। अब 2 की हमने नियत कर ली, अब 2 रकत की फिर से हमें नियत करनी है। अब नियत ऐसे करेंगे दूसरी रकत में कि नियत की मैंने 2 रकत नफिल नमाज दफाए बला की, वास्ते अल्लाह ताला के मुंह मेरा काबे शरीफ की तरफ अल्लाह अकबर कहकर कानों तक हाथ ले जाएंगे। फिर उसके बाद आप नियत बांध लेंगे। अब आपको जैसे अभी आपने पिछली बार 2 रकत नमाज अभी आपने कंप्लीट की, उसी तरीके से आप फिर से एक बार सना पढ़ेंगे और उसके बाद एक बार सूरे फातिहा पढ़ेंगे। उसके बाद एक बार सूरे इखलास पढ़ेंगे। फिर आप रुकू और सजदा आम नमाजों में जैसे करते हैं वैसे ही करेंगे। फिर आप दूसरी रकात के लिए खड़े हो जाएंगे। फिर वहां पे सना आपको नहीं पढ़नी है, एक बार सूरे फातिहा आपको पढ़नी होगी, एक बार सूरे इखलास आपको पढ़नी होगी। फिर आप रुकू सजदा कीजिएगा जैसे आम नमाजों में आप रुकू और सजदा करते हैं। उसके बाद आप कायदे में बैठ जाएं, जैसे कि अभी आपने अत्तहियात पढ़ी थी, दुरूद इब्राहिमी पढ़ी थी, दुआए मासरा पढ़ी थी और रब्बाना आतिना पढ़ी थी। इसी तरीके से आप सारी चीजें पढ़ने के बाद फिर आप सलाम फेर लें। सलाम फेरने के बाद यहाँ पर आपकी 4 रकत नफिल नमाज कंप्लीट हो गई। अब बची 2, अब इसकी नियत अलग है, अब इसकी नियत भी सुन लीजिएगा। अब इस नमाज को पढ़ने के जो फायदे हैं ना, इसके बाद मैं आपको सामने बयान करूंगा और सुनते ही आप फौरन इस नमाज को पढ़ना शुरू कर देंगे इंशाअल्लाह। अब जो 2 रकत नफिल नमाज हमें पढ़नी है उसकी नियत ये रहेगी, नियत की मैंने 2 रकत नफिल नमाज मखलूक का मोहताज ना होने की, वास्ते अल्लाह ताला के मुंह मेरा काबे शरीफ की तरफ अल्लाह अकबर कहकर
کانوں تک ہاتھ لے جائیں گے، اس کے بعد آپ نیت باندھ لیں گے۔ اب نیت باندھنے کے بعد جیسے ابھی آپ نے نماز کمپلیٹ کی تھی ویسے ہی سیم پھر سے پڑھیں گے، ایک بار ثنا پڑھیں گے، ایک بار سورہ فاتحہ پڑھیں گے، ایک بار سورہ اخلاص پڑھیں گے، پھر آپ رکوع کریں گے، سجدہ کریں گے، پھر اس کے بعد دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں گے۔ پھر آپ کو ثنا نہیں پڑھنی ہے، اب یہاں پر ایک بار سورہ فاتحہ پڑھنی ہوگی، ایک بار سورہ اخلاص پڑھنی ہوگی، پھر آپ رکوع اور سجدہ عام نمازوں کی طرح کریں گے جیسے کہ آپ عام نمازوں میں کرتے ہیں۔ پھر جیسے ابھی آپ نے اتحیات پڑھا تھا، درود ابراہیمی پڑھا تھا، دعائے معاصرہ پڑھا تھا اور ربنا آتینا پڑھا تھا، اسی طریقے سے آپ ساری چیزیں پڑھنے کے بعد پھر سے آپ سلام پھیر دیں گے۔ سلام پھیرنے کے بعد اس کے بعد وہیں بیٹھے بیٹھے آپ کو دعا مانگنی، جو بھی آپ کی نیک جائز دعائیں ہیں وہ دعائیں مانگیے گا، اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیے گا، توبہ کیجیے گا، جتنی استغفار پڑھ ملے اتنی پڑھیے گا، اور خوب زیادہ سے زیادہ اپنے گناہوں کی غلطی کی معافی مانگیے گا، کیونکہ یہ شب برات کی رات ہے اور اس رات میں نامۂ اعمال لکھ دیے جاتے ہیں، یعنی کہ ہم کیا کریں گے دنیا میں، کتنا رہیں گے، کتنا جئیں گے اور ہم کتنا کمائیں گے، کتنا خرچ کریں گے، اس کا حساب و کتاب لکھ دیا جاتا ہے۔ تو میرے بھائیوں اور بہنوں، اس نماز کو ضرور ادا کریں اور رات کو ریل دیکھ کر، فلم دیکھ کر اور فیس بک کے ویڈیو دیکھ کر آپ اپنی رات کو خراب بالکل بھی نہ کریں۔ اب میں نے کہا تھا کہ اس نماز کے پڑھنے کے فائدے کیا ہیں وہ سن لیجیے گا۔ اگر آپ شب برات کی رات میں 6 رکعت نفل نماز ادا کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کی عمر میں بے شمار برکت ہوگی اور آپ کے ساتھ ساتھ آپ کی اولاد کی عمر میں بھی بے شمار برکت ہوگی۔ اس نماز کو پڑھنے والے کی ہر طریقے کی پریشانی دور ہو جائے گی، ہر طریقے کی مصیبت دور ہو جائے گی، ہر طریقے کی آفتوں سے بچا رہے گا اور 1 سال تک اس کے اوپر کوئی پریشانی مصیبت پیش نہیں آئے گی۔ جو شخص بھی شب برات کی رات میں اس نماز کو ادا کرتا ہے تو وہ کبھی کسی کا اس دنیا میں محتاج نہیں رہے گا، غریبی اس کے پاس آئے گی نہیں، غریبی اس کے پاس سے دور چلی جائے گی انشاءاللہ۔ اب میں آپ کو ایک روایت سنا دیتا ہوں، اس کو بھی سن لیجئے گا۔ حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اے میرے پیارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے آپ کو کسی مہینے میں شعبان جتنے روزے رکھتے نہیں دیکھا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ وہ مہینہ ہے جس مہینے میں اعمال نامہ لکھا جاتا ہے، اس لیے میں چاہتا ہوں جب میرا اعمال نامہ اللہ کی بارگاہ میں پیش کیا جائے تو میں روزے کی حالت میں ہوں۔ تو بھائی اس نماز کو پڑھنے کے اور بھی بے شمار فائدے ہیں، اگر میں یہاں پر آپ کو بتانے بیٹھ جاؤں تو یہ ویڈیو بہت لمبا ہو جائے گا، تو میں نے مین پوائنٹ کے باتیں آپ کو بتا دی ہیں۔ تو اس نماز کو شب برات کی راتوں میں ضرور پڑھ لیجیے گا اور اپنے بھائی بہن رشتہ دار دوستوں کو بھی یہ نماز کے بارے میں بتائیے گا، اور اگر کسی بھائی بہن کو نہیں پتا ہے تو اس تک ویڈیو کو شیئر کر دیجیے گا۔ آپ اس ویڈیو کو تمام طریقے کے سوشل میڈیا پر شیئر کیجیے گا تاکہ لوگ اس نماز کو ادا کر سکیں۔ بس ہمارا کام یہ ہے کہ ہم نے جانکاری آپ کو دے دی، اب آپ کا کام ہے اس پر عمل کرنا اور دوسروں سے عمل کروانا۔ تو ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں اور اس چینل کو آج ہی سبسکرائب کر کے ضرور رکھ لیجیے گا۔ چلیے دوستوں، ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے السلام علیکم۔